अस्सलाम वालेकुम। आपको स्ट्रगलर्स होम की एक नई वीडियो में खुशामदीद। यह है इल्हामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की डॉक्यूमेंट्री का पार्ट 2। पार्ट 1 देखने के लिए आप हमारे चैनल को विजिट करें। इल्हामा मोहम्मद इकबाल के पॉलिटिकल कैरियर पर बात करें तो इल्हामा मोहम्मद इकबाल जवानी से ही मुल्की हालात पर नजर रखे हुए थे और इस पर बहुत दिलचस्पी लेते थे। इसके अलावा जब आप 1908 में इंग्लिस्तान से वापस आए तो यहाँ पर आपकी बहुत ज्यादा जान पहचान हो गई थी। इल्हामा मोहम्मद इकबाल के मियां मोहम्मद शफी के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। वो मुस्लिम लीग के एक अहम रुकन थे। जब मियां मोहम्मद शफी को मुस्लिम लीग की जानिब से एक अहम फरीजा सर अंजाम दिया गया तो इल्हामा मोहम्मद इकबाल भी उनकी कमेटी के मेंबरान में से एक थे। इल्हामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बहुत सारी मसरूफियात थी जिसमें वकालत और शायरी शामिल, लेकिन इसके बावजूद भी वो मुस्लिम लीग से जुड़े। इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने इंडिया की वर्ल्ड वार 1 में शमूलियत के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया। इल्हामा मोहम्मद इकबाल कांग्रेस को हिंदुओं की पार्टी समझते थे क्योंकि वो हिंदुओं के मकासद के लिए काम करते थे। इल्हामा मोहम्मद इकबाल खिलाफत मूवमेंट के एक अहम रुकन थे। जामिया मिली इस्लामिया के आप खालिक भी थे जो अक्टूबर 1920 में अलीगढ़ में बना। जामिया मिली इस्लामिया के मुंतजमीन ने आपको वाइस चांसलर का ओहदा भी दिया, लेकिन आपने उसे लेने से इनकार कर दिया। आपने 1926 के इलेक्शंस में भी हिस्सा लिया जो कि डिस्ट्रिक्ट लाहौर में पंजाब लेजिस्लेटिव असेंबली की एक सीट के लिए था और आपने अपने हलीफ को 3177 वोट से शिकस्त दी। अब हम इल्हामा मोहम्मद इकबाल के सियासी कैरियर में जिन्नाह इकबाल और सियासत पाकिस्तान पर मजीद बात करेंगे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने जब मुस्लिम लीग के हकूक के लिए कांग्रेस से बात की तो इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने उनका भरपूर साथ दिया। इल्हामा मोहम्मद इकबाल कांग्रेस के अलावा मुस्लिम लीग के भी चंद अरकान से नाराज थे जिसमें शफी और फजल रहमान शामिल हैं। इल्हामा मोहम्मद इकबाल उनके नजरियात से इख्तलाफ करते थे। 1920 में इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मौक़िफ़ को अपने मकासद हासिल करने के लिए सबसे बेहतरीन करार दिया। इल्हामा मोहम्मद इकबाल और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सियासत के अलावा भी आपस में गहरी दोस्ती थी। जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह मुस्लिम लीग को छोड़कर लंदन चले गए तो इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने उन्हें वापस लाने के लिए भरपूर कोशिश की, क्योंकि इल्हामा मोहम्मद इकबाल जानते थे कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ही वो वाहिद लीडर हैं जो नजरिया पाकिस्तान को आगे लेकर चल सकते। इल्हामा मोहम्मद इकबाल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को लिखे गए खत में लिखते हैं कि मैं जानता हूं कि आप एक बिजी आदमी हैं, लेकिन आप मेरे खतूत को अक्सर नाराजगी से नहीं देखते। जैसे कि आप जानते हैं कि तमाम मुसलमानों की हिंदुस्तान में आपसे उम्मीदें जुड़ी हुई हैं और आप ही वो वाहिद लीडर हैं जो मुसलमानों को उस तबाही से बचा सकते हैं जो कि पूरे हिंदुस्तान में आने वाली है। इन खतूत ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को बहुत मुतासिर किया और उन्होंने दोबारा से क़यादत संभालने का फैसला कर लिया। अब हम बात करेंगे इल्हामा मोहम्मद इकबाल का किरदार और तुलूए इस्लाम के बारे में। इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने इस्लाम की इशाअत के लिए तुलूए इस्लाम के नाम से एक किताब भी जारी की। इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने मदरसा अलीगढ़ हैदराबाद में भी इस्लाम की अहमियत पर लेक्चर्स दिए। इस लेक्चर में आपने सियासत और मॉडर्न फ़लसफ़ा में इस्लाम की अहमियत को बयान किया ताकि मौजूदा नस्ल इस्लामी नज़रियात का इस्तेमाल कर सके। इल्हामा मोहम्मद इकबाल उन मुस्लिम सियासतदानों से भी बहुत नफरत करते थे जो कि नजरिया इस्लाम के खिलाफ जा रहे थे। इल्हामा मोहम्मद इकबाल जानते थे कि न सिर्फ सेकुलरिज्म बल्कि हिंदू अक्सरियत भी मुसलमानों को मुख्तलिफ तरह से मुतासिर कर रही है, जिसमें मुसलमानों का कल्चर, मुसलमानों की सोच, मुसलमानों की सियासत शामिल है। इल्हामा मोहम्मद इकबाल इसी नजरिए के तहत कि मुसलमान आपस में मुत्तहिद हो जाएं और अपने नजरिए पर चलें, उन्होंने ईरान, मिस्र, अफगानिस्तान और तुर्की के दौरे भी किए। इसके अलावा आपने B.R. अम्बेडकर से मुलाकात की। इस मुलाकात में उन्होंने B.R. अम्बेडकर को बताया कि इंडियन सूबे बरतानवी इक़्तिदार तले ज्यादा महफूज है, न कि हिंदुओं के ज़ेर साया। इल्हामा मोहम्मद इकबाल मुसलमानों की हिंदुस्तान में हिंदुओं से अलहदगी चाहते थे क्योंकि वो हिंदू राज के नीचे मुसलमानों के लिए सख्त परेशान। 1930 और 1932 में किए जाने वाले मुस्लिम लीग के इजलास जो इलाहाबाद और लाहौर में किए गए, उसमें इल्हामा मोहम्मद इकबाल को सदर जलसा यानी मेहमान खुसूसी के तौर पर बुलाया गया। इसी के साथ साथ आगे चलते हैं और आपको बताते हैं कि 1930 और 1932 में इलाहाबाद में होने वाले इजलास में इल्हामा मोहम्मद इकबाल ने फरमाया कि इस्लामी कवानीन किसी भी मुआशरे के लिए निहायत अहमियत के हामिल हैं
اور یہ بہت ہی ضروری ہوتے ہیں، اور اگر ان کو ہٹایا گیا تو معاشرہ برائی کی طرف چل پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے فرمایا کہ نہ صرف ہندوستان میں مسلمانوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کیا جائے بلکہ ان کا علیحدہ وطن کا بھی حق ہے، اور اسی دوران آپ ٹو نیشن تھیوری کے موجد بھی بن گئے۔ علامہ محمد اقبال نے مسلم لیگ کی مدد اور امداد کے لیے یورپ اور بہت سارے ممالک کا دورہ بھی کیا۔ آپ ہمیشہ مسلمانوں کو متحد رکھنا چاہتے تھے، اس لیے آپ نے طلوع اسلام کے نام سے ایک بہترین کتاب جاری کی جس سے مسلمانوں نے بہت ساری رہنمائی حاصل کی۔ علامہ محمد اقبال کی اسلام کی سربلندی کے لیے جدوجہد اور سیاست پاکستان میں کردار پر بات کرنے کے بعد اب ہم بات کریں گے آپ کی شاعری پر۔ نہیں ہے تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں ہے تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹان۔ علامہ محمد اقبال مفکر پاکستان، حکیم الامت۔ آپ نہ صرف ایک قومی شاعر بلکہ یونیورسل پوئٹ تھے۔ آپ نے نہ صرف مشرقی بلکہ مغربی کنسپٹس کی بھی تصحیح کی۔ آپ کو شاعر مشرق اس لیے بھی کہا جاتا تھا کہ آپ نے ہندوستان کے لوگوں کو بہت متاثر کیا اور سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کو بہت پیچھے رکھا گیا ہے۔ ایران میں آپ کو شاعر لاہور بھی کہا جاتا تھا۔ آپ کی بک اسرار خودی اور بال جبرائیل ایران میں بہت مشہور ہوئی۔ 1980 میں ایران میں آنے والے انقلاب میں لوگ علامہ محمد اقبال کی شاعری کو پڑھ کر سناتے تھے تاکہ لوگوں کو متحرک کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ ایران کے بہت بڑے بڑے شعراء نے بھی علامہ محمد اقبال کی تعریف کی۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی تعریف مغربی بہت بڑی بڑی شخصیات نے بھی کی، جس میں ولیم ڈوجلے جنہوں نے اقبال کو یونیورسل پوئٹ کہا، اور اس کے علاوہ فری لینڈ ایبٹ جن کے نام پر ایبٹ آباد شہر بنا۔ اب ہم بات کریں گے علامہ محمد اقبال کی کتابوں کے بارے میں جو انہوں نے مختلف ادوار میں لکھی۔ علامہ محمد اقبال نے مختلف زبانوں میں بہت ساری کتابیں لکھی، جس میں سب سے پہلے فارسی آ جاتی ہے، اس کے بعد اردو، انگلش اور پنجابی بھی شامل ہیں۔ علامہ محمد اقبال کی سب سے پہلی کتاب 1915 میں اسرار خودی کے نام سے شائع ہوئی جو کہ فارسی میں تھی۔ اس میں آپ نے خودی اور اپنے آپ کو پہچاننے پر بات۔ اس کے علاوہ آپ نے 1917 میں رموز بے خودی کے نام سے ایک کتاب شائع کی جو کہ سراسر اسلامی نظریات کی عکاسی کرتی تھی۔ 1924 میں آپ نے پیغام مشرق کے نام سے ایک کتاب شائع کی۔ یہ کتاب ایک جرمن پوئٹ گیتھی کے جواب میں آپ نے شائع کی۔ 1927 میں آپ کی کتاب زبور عجم شائع ہوئی۔ یہ اس کتاب کا سٹرکچر کوسچن آنسر کی شکل میں تھا۔ 1932 میں آپ کی کتاب جاوید نامہ شائع ہوئی۔ اس میں آپ نے ابن العربی کی مثالیں دی، ٹیپو سلطان، سراج الدولہ، مسلمانوں کی غداری اور جاوید کو نصیحت شامل ہیں۔ جن کتابوں کا بھی ہم نے ذکر کیا وہ زیادہ تر فارسی میں لکھی گئی تھی۔ اردو میں لکھی جانے والی کتابوں میں سب سے پہلے بانگ درا آ جاتی ہے جو کہ 1924 میں شائع ہوئی۔ یہ کتاب آپ نے 3 حصوں میں لکھی۔ کتاب کا پہلا حصہ آپ نے انگلستان جانے سے پہلے 1905 تک لکھا، اس کا دوسرا حصہ آپ نے یورپ میں 1905 سے لے کر 1908 تک لکھا، اور جبکہ اس کا تیسرا حصہ آپ جب ہندوستان واپس آئے تو اس کے بعد لکھا۔ مسلمانوں کی سیاسی اور روحی بیداری کے لیے آپ نے 1935 میں بال جبرائیل کے نام سے ایک کتاب شائع کی۔ یہ کتاب آپ نے اسپین میں لکھی تھی۔ 1936 میں آپ نے ضرب کلیم کے نام سے ایک اور کتاب شائع کی جو کہ آپ کی وفات سے 2 سال قبل لکھی گئی۔ انگلش زبان میں آپ کی لکھی گئی تصنیف میں سب سے پہلی ڈیولپمنٹ آف میٹا فزکس ان دا ورلڈ 1908 میں شائع ہوئی۔ اس کے علاوہ آپ نے دا ریکنسٹرکشن آف دا ریلیجس تھاٹس 1930 میں شائع کی۔ انگلش میں لکھے گئے آپ کے بہت سارے خطوط بھی شائع ہوئے۔ اس کے علاوہ 1931 میں مذہب اور ریاست کا آپس میں بنیادی تعلق پر بات کرنے کے لیے آپ کو کیمبرج کی جانب سے بھی بلایا۔ پنجابی زبان کی اگر ہم بات کریں تو آپ نے اس میں بہت ساری پوئمز لکھی، جس میں سب سے پہلے پیارا جے ڈی جو کہ آپ نے اپنے بیٹے کی برتھ ڈے پر لکھی تھی۔ اس کے علاوہ بابا بکری والا جو کہ 1929 میں شائع ہوئی۔ آپ کا سب سے آخری کام جو کہ لکھنے پڑھنے میں تھا وہ تھا ارمغان حجاز جو کہ 1938 میں آپ نے لکھا۔ 21 اپریل 1938 کو علامہ محمد اقبال اپنے خالق حقیقی سے جانے۔ آپ کے نام پر بہت سارے ادارے قائم ہیں جس میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی، علامہ اقبال کالج اور علامہ اقبال ٹاؤن، اس کے علاوہ جامعہ ملیہ اسلامیہ بھی شامل۔ علامہ محمد اقبال کی وفات نہ صرف مسلمانوں بلکہ پوری دنیا کے لیے صدمہ تھا، کیونکہ دنیا ایک بہت بڑے فلاسفر، شاعر، ایک بہت بڑے مفکر سے محروم ہو گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔
اسی دعا کے ساتھ اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ. چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا اور دیکھتے رہیے اسٹرگلرز ہوم. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.